अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू गोस्ट स्टोरीज़ विद ज़हरा। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और अल्लाह की पनाह में होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी। ये स्टोरी है एक खुर्शीद मेंशन की। उस्मान हमेशा से पुरानी इमारतों को रीस्टोर करने का शौक़ रखता था। इसलिए जब उसे खुर्शीद मेंशन की रीस्टोरेशन का काम मिला, जो एक पुरानी और राज से भरी जगह थी, तो उसने कुछ डर के साथ एक्साइटमेंट भी महसूस की। यह हवेली काफ़ी दिनों से बंद थी। इस जगह के बारे में काफ़ी अफवाहें भी थीं, जैसे कि रात के वक्त आवाज़ें सुनाई देना, साए अपने आप घूमना और रोशनियाँ चलती रहना, जबकि इसके अंदर कोई मौजूद नहीं होता था। लेकिन उस्मान को ये सब एक झूठ और दिखावा लग रहा था। खुर्शीद मेंशन एक वीरान सी पहाड़ी पर वाक़या थी। एक वक्त था जो शानदार था, लेकिन अब वो ख़ुद को पहाड़ों के दरमियान छुपा के रखता था। पौधों और जंगली झाड़ियों से घिरा हुआ था और उसकी दीवारें तो बिल्कुल ही टूट गई थी। जब उस्मान उसके दरवाज़े के पास पहुंचा, तो हवा में एक अजीब सी खामोशी थी, जैसे हवेली अपने सांस रोके हुए थी, किसी चीज़ या किसी शख्स का इंतज़ार कर रही हो। शुरू के दिन कुछ ख़ास नहीं हुआ, बस दीवारों की मरम्मत और छत की थोड़ी रिपेयर का काम चल रहा था। लेकिन जैसे जैसे उस्मान हवेली में और गहराई तक गया, एक अजीब सी बेचैनी महसूस होने लगी। घर का हर कोना, हर दीवार कुछ कहने की कोशिश कर रहा था। एक दिन जब वो अंधेरे से भरे कमरे में काम कर रहा था, तो उसने कुछ अजीब देखा। एक बड़ा और पुराना शीशा जो धुंध से ढका हुआ था और एक पुरानी कुर्सी के पीछे छुपा हुआ था। उस शीशे का फ्रेम पुराना था, उसमें फूल और चेहरे के नक्श नगार बने हुए थे, लेकिन शीशा कुछ टूटा हुआ था, जैसे जल्दबाजी में जोड़ा गया। उस्मान ने जैसे ही उस शीशे पर से धुंध हटाई, उसकी उंगलियों में एक ज़ोरदार झटका महसूस हुआ। उसके चेहरे का जो रिफ्लेक्शन था वो कुछ अजीब था। उसका चेहरा कुछ डिस्टॉर्टेड हो गया था और उसके पीछे एक साया था जो हिल रहा था, जबकि कोई वहाँ खड़ा नहीं था। उस्मान ने एक कदम पीछे किया। उसका दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। ये शीशा बिल्कुल नॉर्मल नहीं था। अगले कुछ दिनों तक उस्मान को लगता था कि शीशा हर वक्त उसका पीछा कर रहा है। जब भी वो उसमें देखता तो उसके रिफ्लेक्शन ज़्यादा डिस्टर्बिंग हो जाता। कभी वो चीज़ें दिखाई देती जो हवेली में नहीं थी, कभी अजनबी चेहरे होते जो कमरों के कोनों में खड़े दिखते, और कभी वो ख़ुद को देखता, जैसे उसका अपना रिफ्लेक्शन उसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा हो। एक रात जब बाहर आंधी चल रही थी, उस्मान फिर से उस शीशे के सामने खड़ा था। इस दफ़ा उसका रिफ्लेक्शन कुछ और था। उसने अपने आप को देखा, जैसे वो चीख रहा हो। उसका जिस्म दीवार के साथ झुका हुआ था और नीचे खून का दरिया था, और उसके साथ एक औरत खड़ी थी। उसके कपड़े पुराने ज़माने के थे, उसके लंबे बाल उसके कंधों तक गिर रहे थे, लेकिन कुछ ख़तरनाक था उसमें। उसका रंग काफ़ी पीला था, जैसे वो ज़िंदा ना हो, और उसकी आंखें उसकी रूह में उतर गई थी। जैसे ही उस्मान ने उस औरत को देखा, उसका रिफ्लेक्शन फिर से बदल गया। वो औरत गायब हो गई। उसकी जगह एक और आदमी आ गया, जिसका चेहरा साए में छुपा हुआ था, लेकिन उस्मान को फ़ौरन समझ आ गया, ये वही आदमी था जो पुरानी तस्वीरों में था। वो आमिर खुर्शीद था, जो मेंशन का पुराना मालिक था और जो कई साल पहले गायब हो गया था। उस्मान के हाथ कांप रहे थे, उसका दिमाग घूम रहा था। क्या हो रहा था? ये शीशा किस लिए इतनी खौफनाक तस्वीरें दिखा रहा था, और ये जो उसका रिफ्लेक्शन था, ये कौन बदल रहा था? अगले दिन उस्मान ने मेंशन का पुराना हिसाब किताब देखा। वो पुरानी किताबें और डायरीज़ देखने लगा। कुछ ही देर में उसने खुर्शीद फैमिली की तारीख़ी राज खोल लिए। एक ऐसी कहानी जो दर्द, धोखे और मौत से भरी थी। आमिर खुर्शीद काफ़ी अमीर और इज़्ज़तदार थे, लेकिन उनका एक राज था। वो लैला से मोहब्बत करते थे,
جو کسی اور کے ساتھ شادی کرنے والی تھی۔ اس نے غصے اور جلن میں آ کے لیلا کو مار دیا اور پھر اپنے گلٹ سے پریشان ہو کر اپنے آپ کو مار دیا۔ لیکن اپنے مرنے سے پہلے اس نے مینشن کو قرض دیا تھا، یہ کہہ کر کہ اس کی روح تب تک چین سے نہیں رہے گی جب تک لیلا کا بدلہ نہ لے لے۔ جب عثمان نے یہ سب جانا تو اسے سمجھ آیا کہ یہ مینشن اب بھی وہ قرض تھا۔ یہ قرض اپنے آپ کو شیشے میں باندھ چکا تھا اور ہر آنے والے شخص کو اپنے نائٹ میئر میں ڈال رہا تھا۔ عثمان کا ریفلیکشن بھی اس کا شکار ہو گیا تھا۔ اس کی زندگی آہستہ آہستہ اس شیشے سے چھپنا شروع کر دیا جب تک وہ بھی ایک اور بھٹکتی روح نہ بن جائے۔ عثمان کو اب سمجھ آ گیا تھا کہ وہ اپنی جان بچانے کے لیے ایک ہی رستہ اپنا سکتا ہے کہ لیلا کی روح کو سکون دے تاکہ عامر کی روح کو بھی سکون ملے، اور یہ تبھی ہو سکتا تھا جب وہ مینشن کے اندر چھپا ہوا سچ نکالے۔ ایک رات جب بارش اور آندھی چل رہی تھی، عثمان مینشن کے ایک پرانے کونے میں گیا جہاں ایک چھپا ہوا کمرہ تھا جو کہ وقت کے ساتھ بدلا نہیں تھا۔ وہاں ایک خوفناک دیوار کے پیچھے اس نے ایک ڈائری پائی۔ وہ لیلا کی ڈائری تھی۔ جب اس نے اس میں لکھا ہوا پڑھا تو اس نے جانا کہ سچ کیا تھا۔ لیلا عامر کو پیار کرتی تھی، لیکن وہ کسی اور کے ساتھ شادی کے لیے مجبور تھی اور شادی سے پہلے ہی وہ ماری گئی تھی۔ لیکن مرنے سے پہلے اس نے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ واپس آئے گی اور اپنی موت کا بدلہ لے گی۔ عثمان کو اب سمجھ آ گیا تھا کہ اسے کیا کرنا ہوگا۔ اسے لیلا کی قبر ڈھونڈنی ہوگی، اس کی ڈائری کو وہاں رکھنا ہوگا تاکہ اس کی روح کو سکون مل سکے۔ رات کے 12 بجے عثمان قبرستان کی طرف گیا جہاں اس نے زمین کھود کر لیلا کی قبر ڈھونڈی اور اس نے اس کی ڈائری قبر میں ڈالی اور ایک دعا کی۔ ایک پل کے لیے کچھ نہیں ہوا، پھر اچانک ایک ٹھنڈی ہوا چلنے لگی، جیسے کسی نے کچھ پرانی اور بھٹکتی روح کو سکون دے دیا ہو۔ عثمان نے اوپر دیکھا اور پہلی بار اس نے لیلا کی روح کو دیکھا تھا۔ اس کا چہرہ پوری طرح سکون سے بھرا تھا۔ شیشہ اب ٹوٹا ہوا تھا اور اس کے ٹکڑے فرش پر بچھ گئے تھے۔ ہر ایک خوفناک تصویر غائب ہو گئی تھی۔ مینشن بھی اب تھوڑا امن سکون محسوس کر رہا تھا، جیسے وہ اپنے پرانے غم سے چھٹکارا پا گیا ہو۔ لیکن عثمان جانتا تھا کہ کچھ چیزیں کبھی نہیں جاتی۔ خورشید مینشن اب شاید سکون میں تھا، لیکن وہ راز جو وہاں دفن تھے وہ ہمیشہ دفن رہیں گے، اور عثمان کو بھی یہ خورشید مینشن ساری زندگی نہیں بھول پائے گا۔ تو یہ تھی آج کی سٹوری۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنے ویوز کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں اور ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کس طرح کی سٹوری سننا چاہتے ہیں، اور اس سٹوری کو لائک کریں اور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو تاکہ ہر نئی آنے والی سٹوری آپ تک جلدی پہنچ سکے۔ تھینک یو۔